औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब बखैरियत व आफ़ियत होंगे। अल्लाह ताला मुझे और आप सब को तमाम आफ़ात और बलियात से महफूज रखे और अल्लाह ताला हमारी ख़ुद हिफाजत फरमाए। दोस्तों, आज कल आपको पता है कि जादू और जिन्नात का दौरा है। हर दूसरा घर जादू या फिर जिन्नात या फिर मसान या फिर इस तरह के गंदे मखलूक़ात जो शैतानी आमाल हैं उसके चुंगल में फंसा हुआ है और मुख्तलिफ़ जगहों पे जाके हम इलाज करवाते हैं। आज हर कोई किताब लेके आमिल बना हुआ है, गली मोहल्ले में बैठ के अपनी दुकान उसने खोली है, उसके पास कुछ नहीं होता। फिर जब हम जिन्नात के मरीज़ हो जाते हैं तो अगर हम किसी से इलाज करते हैं वो ख़ुद आमिल नहीं होता, वो हमारी चीज़ों को छेड़ देता है जो हम पे मुसल्लत होती हैं, उसका इलाज मुकम्मल तरीके से नहीं कर सकता, तो उल्टा वही चीज़ें उससे भी ज़्यादा ताकत में आकर हमें भरपूर तरीक़ों से नुकसान देती हैं। तो जब भी आप अगर जादू या फिर जिन्नात के मरीज़ हों तो ऐसी जगह इलाज करे कि वो आमिल मुस्तनद हो, उसके पास दीनी और दुनियावी दोनों उलूम हो और वो आपकी अच्छी तरीके से तशख़ीस भी कर सके और आपका इलाज भी हर तरीके से कर सके। दोस्तों, आपको पता है कि सूरज ग्रहण आ रहा है 26 तारीख़ को। इससे पहले भी हम मुख्तलिफ़ आमाल आपकी खिदमत में पेश कर चुके हैं। यहाँ पर हम सूरतुल फलक और सूरतुन नास के आमाल इंशाअल्लाह सूरज ग्रहण में इसकी ज़कात का तरीका आपको बताएंगे। लेकिन दोस्तों, आप सबसे गुजारिश है कि हमारी हर वीडियो मुकम्मल देखें, क्योंकि हमने लिखाई थोड़ी की होती है और बताया वीडियो में ज़्यादा होता है, तो इसलिए आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो मुकम्मल देखें। दूसरी बात यह कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें और बेल के निशान पर क्लिक करें ताकि हमारी हर लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों, जिस तरह आप सब जानते हैं कि कुरान पाक की दो सूरतें जो आखिरी हैं उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने हबीब पर तब ही नाजिल किया जब हबीब पर जादू के असरात नमूदार हुए, जब महबूब अलैहिस्सलाम को तकलीफ़ शुरू हुई। दोस्तों, ये बात सोचने की है कि हमारे हबीब पर जादू ने असर कैसे किया, हालांकि वो तो अल्लाह के हबीब हैं। अल्लाह ताला ने उसकी रूह से कायनात पैदा फरमाई हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर हमारे हबीब का और हमारे रब का मकसद यही था कि कल अगर हमारे किसी उम्मती पर अगर मेरे किसी उम्मती पर जादू असर करे तो वो उसका इलाज भी कर सके। चूँकि शैतान अज़ल से आ रहा है और ये आखिर तक होगा, तो शैतानी आमाल में भी शक की गुंजाइश नहीं है। जैसा कि आप फ़िरौन के बारे में देखें, नमरूद के बारे में देखें, शदाद के बारे में, वहाँ पर बड़े बड़े जादूगर थे और हर वक्त के नबी ने उसका दिफा कैसे किया वो कुरान पाक में सारा सबूत मौजूद है। हर जगह जगह पे आपको जादू के बारे में कुछ ना कुछ आयतें मिलेंगी। तो दोस्तों, यहाँ पर हम अगर जादू का इलाज कुरान पाक से ही करें तो ये 3 तरह के काम बन जाते हैं। एक तो सवाब, दूसरा हमारा अल्लाह ताला पे यकीन बढ़ जाता है कि हमारे शाफी, हमारे काफ़ी, हमारे रब ही हैं और वो ही सारा कुछ शिफा भी देते हैं, जज़ा भी देते हैं। और तीसरा ये कि हमारा इलाज भी हो जाता है। ठीक है ना। पहला ये कि तिलावत पाक हम करते हैं, उसका सवाब अलहदा से मिल जाता है
ہمارا عقیدہ پختہ ہو جاتا ہے، اور تیسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمارا علاج بھی فرما دیتے ہیں۔ تو دوستو، کوشش کریں کہ جب بھی آپ پر جادو کے اثرات ہوں تو آپ خود علاج کریں۔ قرآن پاک کی مختلف صورتیں ہیں، کسی سے بھی ترتیب پوچھ کر اس کا علاج آپ خود کریں۔ انشاءاللہ اناڑی عاملوں کے بجائے اگر آپ خود کریں گے آپ کو فائدہ ہوگا، اور اگر آپ اناڑی عاملین سے اپنا علاج کروائیں گے تو الٹا فائدے کے بجائے نقصان ہوگا۔ تو دوستو، سورۃ الناس اور سورۃ الفلق قرآن پاک کی دو ایسی صورتیں ہیں جن کی توسط سے آپ جنات، جادو اور دشمن ان تمام اعمال سے نجات پا سکتے ہیں۔ دوستو، ان کے حوالے سے سارے اعمال ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں گے، لیکن یہاں پر چونکہ سورج گرہن کے حوالے سے ہماری ویڈیوز ہیں تو انشاءاللہ یہاں پر سورج گرہن میں اس کی زکوٰۃ ہم بتائیں گے۔ اگر آپ اس طریقے سے اس کی زکوٰۃ ادا کریں گے تو ایک سال کے لیے آپ سورۃ الفلق، سورۃ الناس کے عامل بن گئے۔ اب آپ جادو یا جنات یا بندش کے حوالے سے آپ اپنی حفاظت بھی کر سکتے ہیں اور اپنی فیملی کا علاج بھی کر سکتے ہیں، اور اگر آپ عامل ہیں تو اس سے آپ ساری عمر فائدہ بھی لے سکتے ہیں۔ دوستو، سورج یا چاند گرہن میں آپ نے کالا کپڑا لے کر، مطلب اتنا ہو 2 گز ہو یا 3 گز ہو، اس پر آپ بیٹھ جائیں، ٹھیک ہے نا۔ نیا کپڑا آپ نے لینا ہوگا، پرانا نہیں ہو۔ اب آپ نے مغرب کی طرف منہ کر کے یہ دونوں صورتیں، پہلے قل اعوذ برب الفلق 700 بار اور پھر قل اعوذ برب الناس، ٹھیک ہے نا، 700 بار بنیت زکوٰۃ پڑھیں۔ اب اس پڑھائی کے دوران آپ نے اپنے پاس سرسوں کا تیل بھی رکھنا ہوگا، اور تیل اتنا ہو کہ آپ اس کو 40 دن تک استعمال کر سکیں۔ اس تیل دونوں صورت پڑھ کر 700 مرتبہ سورہ فلق پڑھ کر اس تیل پر بھی دم کر دیں، اور سورۃ الناس 700 بار پڑھ کر اس تیل پر دم کر دیں اور اپنے آپ پر بھی دم کر دیں۔ اب جو تیل ہے اس سے آپ نے روزانہ رات کو اپنی مالش کرنی ہے۔ صبح آپ غسل کر سکتے ہیں تو کر لے، نہیں کیا تو کوئی بات نہیں۔ اب سورج اور چاند گرہن میں تو آپ نے اس طریقے سے اس کی زکوٰۃ ادا کر دی۔ اب روزانہ دونوں صورتیں آپس میں ملا کر، جیسے قل اعوذ برب الفلق ختم ہو فوراً قل اعوذ برب الناس شروع کریں، یہ 1 مرتبہ کا ہوگا، ایسے ہی آپ نے 101 بار پڑھنا ہوگا۔ مطلب یہ ورد میں آپ نے رکھنا ہوگا جب تک آپ چاہتے ہیں کہ میں ان سے کام لوں۔ تو دوستو، یہ آپ کی زکوٰۃ بھی ادا ہو گئی۔ اب آپ اس کے اہل ہیں کہ آپ اپنا یا اپنے فیملی میں اپنا علاج کر سکیں، اپنے فیملی میں ان کا علاج کر سکیں، یا پھر اس کی روحانیت سے مختلف یہ نہیں ہے کہ اس سے آپ صرف علاج ہی کر سکتے ہیں، یہ آپ کا ایک بہترین حصار بھی ہے۔ چور ڈاکوؤں سے کوئی آپ کو قتل نہیں کر سکے گا، مختلف حادثات سے۔ تو دوستو، اس کے طریقے انشاءاللہ ہر ایک صورت پر، سورۃ الفلق، سورۃ الناس پر ہماری ویڈیو جلد پوسٹ کی جائیں گی، جس کے بارے میں اس کے طریقہ استعمال بھی بتایا جائے گا۔ چونکہ یہاں پر ویڈیو صرف زکوٰۃ کے حوالے سے ہیں تاکہ آپ اس اچھے موقع کو ضائع نہ ہونے دیں، اس میں آپ کچھ نہ کچھ کر لیں۔ تو دوستو، ہم نے عمل آپ کے سامنے پیش کر دیا، اب آپ کا بھی فرض بنتا ہے کہ آگے دوستوں کے ساتھ، اپنے فیملی ممبران کے ساتھ اس کو شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔